हेलो। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर शमीम अहमद अपने यूट्यूब चैनल पर आप लोगों से मुखातिब हूँ। आज की बात में मैं बात करूँगा कि लोग धर्मांतरण यानी कन्वर्जन फ्रॉम वन रिलीजन टू अनदर, इससे क्यों घबराए हुए हैं और ये क्यों हो रहा है, इसके रीजंस क्या हैं। अगर आप देखें इंडिया में तो एक बहुत बड़ा इशू बनाया जा रहा है और कभी क्रिश्चियंस को अटैक किया जा रहा है, कभी मुस्लिम्स को अटैक किया जा रहा कि हिंदूज़ को ये लोग इस्लाम या क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर रहे हैं। अगर जब तक आप इसके पीछे बैकग्राउंड में या वजूहात में नहीं जाएंगे कि ये कन्वर्जन हो क्यों रहा है, तो मैं एक नाम बताऊंगा, आचार्य प्रशांत जी। आचार्य प्रशांत जी बहुत ही हाईली एजुकेटेड हैं, उनका अपना यूट्यूब चैनल है। उनका आप जो सनातन धर्मियों को एक बहुत बड़ी गैदरिंग में एड्रेस कर रहे हैं, वो बता रहे हैं, उसे आप सुनिए। अगर आप उसे सुन लेंगे तो हमारे जो भाई हिंदूज हैं उनका जहन उससे काफ़ी हद तक उम्मीद है साफ हो जाएगा। तो धर्मांतरण का जहाँ तक सवाल है, इसे एक पॉलिटिकल वेपन की तरह यूज़ किया जा रहा है इस वक्त, तो ख़ास तौर से मुस्लिम्स को टारगेट करने के लिए। सनातन, उनका कहना है प्रशांत जी का कि सनातन में सिर्फ और सिर्फ एक ब्रह्म, एक ब्रह्मा, जो आका, जिसका कोई शक्ल नहीं है, जिसकी कोई सूरत नहीं है, जिसकी कोई बॉडी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ उसकी पूजा है। इस्लाम में भी वही है कि एक गॉड है, अल्लाह कहिए, ईश्वर कहिए, खुदा कहिए, सिर्फ और सिर्फ उसी की पूजा है। और इस्लाम में यहाँ तक है कि जिन्होंने हमें अल्लाह से इंट्रोड्यूस किया, हमारे पैगम्बर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी भी पूजा मना है। उन्होंने भी अपने को ये कहा कि मेरी पूजा नहीं करेंगे, मैं भी एक इंसान हूँ। क्रिश्चियनिटी में भी एक अल्लाह का, एक गॉड का कंसेप्ट है, लेकिन वो थोड़ा सा भटक गए। वहाँ एक कंसेप्ट ट्रिनिटी का आ गया, जिसमें वो जो उनका चीफ पादरी होता है या चीफ प्रीस्ट होता है, वो 3 in 1 कहलाता है, ट्रिनिटी। जो इंसान भी है, जो अल्लाह भी है, जो भगवान भी है, अवतार भी है, सब कुछ है। तो थोड़ा सा वहाँ आई डोंट नो हाउ इट हैपेंड। यहूदियों में है, उनके यहाँ भी कंसेप्ट एक अल्लाह का है, एक भगवान का है, एक ईश्वर का है, उसकी पूजा करते हैं। तो इसी पर जोर दिया है आचार्य प्रशांत जी ने। और आचार्य जी ने कहा है कि बदकिस्मती है कि हिंदूज में एक ब्रह्मा की पूजा नहीं कि हजारों और लाखों भगवान की पूजा हम करते हैं। लिहाजा जो हमारी सोच होनी चाहिए कि एक भगवान, एक ईश्वर है, ऑलमाइटी ब्रह्मा, उसकी पूजा आप कम करते हैं, इंसानों की पूजा ज़्यादा करते हैं, उन्हें अवतार और भगवान बता करके। दूसरे, उन्होंने ये भी कहा कि किसी भी मजहब में ऊंच नीच नहीं होनी चाहिए, और हिंदू मजहब में 4 या 5 उसमें उन्हें बांट दिया। ब्राह्मण है जो सबसे ऊपर है, अक्षत्रिय है, वैश्य है, और सबसे नीचे फिर घुटनों से नीचे ओबीसी है और दलित है। और उसने कहा कि हमने उन्हें अछूत बना दिया,
हम उन्हें हिंदू भी कहते हैं और अछूत भी कहते हैं। और दलित दो तरह के हैं, एक को हम पास बैठा लेते हैं और दूसरे को हम पास उसका छाया भी नहीं पड़ने देते। तो आप जरा उसे सुनिए तो आपको अंदाजा होगा। और उसने कृष्ण जी के बारे में, राम जी के बारे में, जितने भी गॉड्स हुए हैं, शिव जी के बारे में, सब के बारे में बताया। अब आइए आगे देखिए, जहाँ तक मुसलमानों का सवाल है, मैं ये पहले भी कह चुका कि इन्हें तो किसी को कन्वर्ट करने की कोशिश ना करनी चाहिए, और ना अगर कोई कन्वर्ट होता है उसे सेलिब्रेट करना चाहिए। उसकी वजह यह है, आई एम श्योर, वैसे तो मुसलमान भी भटका हुआ है उतना ही जितने दूसरे कहते हैं हम तो ईमान वाले हैं, जन्नत में जाएंगे। लेकिन मैं समझता हूँ 99.9% जो मुसलमान है वो इस्लाम को फॉलो नहीं करता। दे आर सिंपली, जैसे हमने तो कलमा पढ़ा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, जिसका मतलब ये है कि नहीं है कोई तेरे सिवाय, सिर्फ एक और एक अल्लाह है, जिसे ईश्वर कहिए या गॉड कहिए, और मोहम्मद जो है उसके प्रॉफिट हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह के बताए हुए रास्ते जो कुरान के थ्रू आपको मैसेज आया, और आपके प्रॉफिट की ज़िंदगी अगर हम उसे परफेक्टली फॉलो करते तो हमें राइट है फॉलोअर ऑफ इस्लाम का कहलवाने का। वो तो हम नहीं हैं, हम भी पार्शली फॉलो करते हैं जो हमें सूट करता है, और एंड वी आर प्राउड दैट वी आर द बेस्ट रिलीजन। रिलीजन इज बेस्ट बट वी आर नॉट द बेस्ट, ये आपको समझना होगा। तो मुसलमान ही जो हिंदुस्तान के अंदर तो 50 करोड़ है, और जो बिलियंस में दुनिया में, अगर यही सही मुसलमान हो जाए, प्रैक्टिसिंग मुसलमान हो जाए, तो वही बहुत बड़ी चीज़ है। लेकिन जो सच्ची बात है, हमारे जहन में तो कुछ लोगों ने ये डाल दिया कि आप किसी को अगर कन्वर्ट करके मुसलमान बना लेंगे तो आपको तो 7 हजों का सवाब मिलेगा, आपको तो जन्नत मिलेगी। बिल्कुल झूठ, इससे बड़ा झूठ कोई हो नहीं सकता। किसी को कन्वर्ट करने से आपकी कोई भलाई नहीं होनी है। उसे राइट है, आप उसे अगर वो आपसे पूछे इस्लाम के बारे में, इवन जो चूँकि हम जानते ही नहीं इस्लाम को, सच पूछिए तो मेरा भी यही कहना है, जो मैं कल्बे सादिक साहब से सीखा, कि उन्हें किसी मौलवी पर या उलमा के पास मत भेजिए, क्योंकि वो तो खुद बटे हुए हैं, वो अपने अकीदे की बात करते हैं, वो अल्लाह रसूल की बात ही नहीं करते। उन्हें कुरान दीजिए और उनसे कहिए इस कुरान को पढ़िए, ये बताएगा व्हाट इज इस्लाम। और यही वजह है इसमें इस वक्त पूरी दुनिया में जो मास कन्वर्जन हो रहा है फ्रॉम डिफरेंट रिलीजन्स, वो इस्लाम की तरफ हो रहा है। हिंदुस्तान में आपने कानून बना दिया कि घर वापसी, यानी मुसलमान अगर हिंदू बने तो वो तो घर वापसी है, और अगर कोई हिंदू मुसलमान बने तो धर्मांतरण है और उसके लिए सजा है। देखिए, नो डाउट, आई एग्री, कुछ लोग हो सकता है उन्हें लालच दे करके, झूठ बोल करके लोग कन्वर्ट करते हों टू इस्लाम और क्रिश्चियनिटी। लेकिन अगर बहुत हाईली एजुकेटेड, पढ़ा लिखा आदमी वो रिलीजियस कंपैरेटिव स्टडी करने के बाद वो ये तय करता है कि ये सही है या मैं इससे मुत्तफिक हूँ, तो ही शुड हैव द राइट एंड ही हैज द राइट टू कन्वर्ट। आपका कॉन्स्टिट्यूशन भी ये कहता है कि रिलीजन जो मुझे पसंद करेगा मैं करूँगा, उसे मैं फॉलो करूँगा। तो इससे मैं एग्री करता हूँ कि किसी को धोखाधड़ी से, दबाव दे करके या नाम बदल करके, करीब आ करके, दोस्ती करके उसका मजहब बदलना, इससे बड़ा गुनाह कोई नहीं। ये तो भूल जाइए कि आपको हज का सवाब मिलेगा या आपको जन्नत मिलेगी, ये एक बहुत बड़ा धोखा है। लेकिन अगेन, अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज में जाइए
तो 77% जो कन्वर्जन हो रहा है वो फ्रॉम क्रिश्चियनिटी टू इस्लाम, उसकी वजह है। तो हिंदुस्तान में तो कोई ख़ास नहीं हो रहा। ब्रिटेन के अंदर जहाँ मेजॉरिटी ऑफ क्रिश्चियन स्टेट थी, वहाँ जो अपने को क्रिश्चियन कहते हैं, दे आर इन माइनॉरिटी। और इस्लाम बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। वो मुसलमानों को देख के नहीं हो रहा, बल्कि वो उस ज़िंदगी से फ्रस्ट्रेटेड हैं। जब वो कुरान पढ़ते हैं, इस्लाम को समझते हैं, तो दे कन्वर्ट टू इस्लाम। और ये भी हम झूठ बोलते हैं, नो डाउट इस्लाम इज ए रिलीजन ऑफ पीस, लेकिन मुसलमान उसे उस तरह से प्रैक्टिस नहीं करता। हम तो आपस में इतने बटे हुए हैं, शिया सुन्नी, देवबंदी बरेलवी, सब एक अल्लाह को मानते हैं, कुरान को मानते हैं, एक प्रॉफिट को मानते हैं, लेकिन एक दूसरे के दुश्मन है। अरे भाई ठीक है, एक तो अक़ीदा, बेसिक चीज़ें तो अल्लाह, कुरान और रसूल है, लेकिन अगर कुछ चीज़ों पर आप डिफ़र करते हैं तो वो अपने तक रखिए। आप दूसरे को दुश्मन मत करिए। लेकिन कह रहे हैं तो जो क्रिश्चियनिटी, जो रिलीजन कन्वर्ट हो करके इस्लाम कबूल कर रहे हैं, वो मुसलमान को देखकर नहीं हो रहे हैं, बल्कि वो कुरान को पढ़ करके, इस्लाम को समझ करके तब कन्वर्ट हो रहे हैं। और इस कन्वर्जन को आप नहीं रोक सकते। पूरे यूरोप में, पूरे अमेरिका में, पूरे वेस्टर्न कंट्रीज में दिस मास कन्वर्जन टू इस्लाम। हिंदुस्तान में आप बार बार कानून लाते हैं, पनिश कर रहे हैं, लोगों को जेल में डाल रहे हैं। इससे इस्लाम कमज़ोर नहीं होगा। और जो पढ़ा लिखा आदमी इस्लाम को वाकई पढ़ के होता कन्वर्ट, तो उस पर आप उसे रोक नहीं सकेंगे। लेकिन आपको ख़तरा है। बजाय प्रशांत जी ने जो कहा, आचार्य प्रशांत जी ने, उन्हें आप सुने, मैंने फेसबुक पर भी डाला है अपने, और फिर तय करें कि वेयर यू आर रॉन्ग। तो जो हिंदू से कन्वर्जन हो रहा है, क्रिश्चियनिटी में हो रहा है, ये भी सही है कि कुछ गरीब लोग हैं वो लालच के तहत हो रहे हैं। लेकिन अगर लालच के तहत हो रहे हैं तो आप वो लालच आप पूरा करिए ना उनका, कि वो उधर ना जाए। आप कहते वो हिंदू है, दलित को, शेड्यूल ट्राइब को आप कहते हैं हिंदू है, लेकिन वो मंदिर में नहीं जा सकते, वो आपके कुएं से पानी नहीं ले सकते, वो घोड़े पे बैठकर शादी नहीं कर सकते। तो ये तो आपको अपने अंदर करेक्शन करना, आप दूसरों को ब्लेम ना करें। जहाँ तक इस्लाम का सवाल है, इस्लाम में कंसेप्ट ऑफ इक्वलिटी है। ये हिंदुस्तान में ज़रूर है, क्योंकि यहाँ यहाँ से कन्वर्जन से हुआ, कुछ ज़्यादातर लोग ओबीसी से हुए, SC/ST से हुए, तो यहाँ मुसलमानों में कास्ट सिस्टम है। बट इट इज़ नॉट द पार्ट ऑफ इस्लाम। इन इस्लाम एवरीबडी इज इक्वल, चाहे वो काला हो, गोरा हो, साउथ का हो, नॉर्थ का हो, वेस्ट का हो, ईस्ट का हो, ऑल आर इक्वल। हमारे प्रॉफिट ने गुलामी थी उस वक्त, उसे ख़त्म किया इक्वलिटी के लिए। ब्लैक को सबसे करीब अपने हज़रत बिलाल को सबसे प्यारे नबी के साथी रहे, उनसे अजान कहलवाते थे, सिर्फ इसलिए कि ब्लैक्स को भी ये एहसास हो कि हम बराबर इज्जत मिलती है, हम बराबर के हैं, हम इन्फीरियर नहीं हैं। तो ये जो एक माहौल बना रखा है हिंदुस्तान में, धर्मांतरण, लॉ जिहाद, नथिंग लाइक लॉ जिहाद। लॉ जिहाद पे तो मेरा ये कहना है, जो पहले भी कहा, कि इंटर रिलीजन जो शादियां हैं, उस पर बहुत बड़ा एक्शन होना चाहिए, उसे रोकना है, क्योंकि उससे सोसाइटी में मामला बिगड़ते हैं। हाँ, अगर ऑनेस्टली एक लड़का और एक लड़की दो रिलीजन के हैं, वो हिंदू हो या मुसलमान, डजंट मैटर, लेकिन आप तो वन वे चाहते हैं कि मुसलमान लड़की तो हिंदू से करे, हिंदू लड़की मुसलमान से ना करे। अगर वो ईमानदारी के साथ एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, शादी करते हैं, तो उन दोनों की ड्यूटी ये है कि वो अपने पेरेंट्स को कन्विंस करें, अपने रिश्तेदारों को कन्विंस करें, और उनकी कंसेंट से कोर्ट को भी इन्फॉर्म करें कि हम लोग शादी करने जा रहे हैं।
کوئی ضروری نہیں کہ آپ ریلیجن بدلیں. اور جہاں تک اسلام کا سوال ہے، اسلام میں نان مسلم سے شادی کرنا حرام ہے. ایکسپٹ کرسچن سے آپ اہل کتاب سے شادی کر سکتے ہیں، لیکن وہ اہل کتاب جس میں وہ سب جو آج کی برائیاں ہیں وہ نہ ہو. لیکن دوسروں سے اگر آپ شادی لڑکا کرے یا لڑکی کرے تو وہ ہمارے یہاں اسلام میں سب سے بڑا غلط مانا گیا ہے. تو میجورٹی آف ینگ بوائز مسلمان جو ہندو لڑکیوں سے شادی کرتے ہیں، آئی مین ہندو لڑکے جو مسلم سے کرتے ہیں، تو وہ تو ان کے شادی یا نکاح کہیے یا پھیرے کہیے، اس سے پہلے ان کا دوستی اور ریلیشن شپ ہو جاتی ہے. اور اسلام میں یہ حرام ہے کہ کسی نامحرم کسی نوجوان لڑکی کے آپ کانٹیکٹ میں ہیں، اس سے بات کریں. آپ کانٹیکٹ میں اس کے تبھی آ سکتے ہیں جب آپ نکاح کر لیں. تو یہ جو خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے ایک ہندو لڑکی سے شادی کر لی یا اسے ہم نے کنورٹ کر لیا، یہ تو خود ہی غیر اسلامک ہے. اسے اسلام الاؤ نہیں کرتا. اور مسلمس کو بھی چاہیے کہ یہ ناچنا شروع نہ کر دیں. جو کر دیتے ہیں کہ کسی مسلمان لڑکے نے ہندو لڑکی سے شادی کری، یہ ناچنے لگے کہ صاحب دیکھیے کتنا بڑا کام ہو. نو، وی شوڈ کنڈم اٹ. چونکہ سرٹنلی ان کی ریلیشن شپ اس شادی سے پہلے سے چل رہی ہے، جو کہ اسلام جس کی پرمیشن نہیں دیتا. اور رہا بہت سی لڑکیاں کہتی ہیں پیرنٹس کہ انہوں نے نان مسلم سے شادی کی کہ نہیں ہماری بیٹی تو نماز بھی پڑھتی ہے، روزہ بھی رکھتی ہے. واٹ نون سینس! آپ کے یہاں تو یہ الاؤڈ ہی نہیں. اٹس ناٹ ریلیجن میں یہ ممنوع، ایک بہت بڑا گناہ. تو اس لیے ہندو کمیونٹی جو ہمارے RSS اور BJP سکھا رہی ہے دھرمانترن، لا، جہاد، اسلام ان دونوں کو کی پرمیشن نہیں دیتا ہے. اگر کسی کو مسلمان بننا ہے تو وہ پڑھ لکھ کر کے خود کنونس ہے تو وہ جو پروسیجر کوئی بھی اڈاپٹ کرے، ہی ہیز دا رائٹ ٹو فالو دا فیتھ آف ہز اون چوائس. لیکن سرٹنلی آئی ول اپیل ٹو آل مسلم یوتھ کہ آپ کسی غیر مسلم سے، یہ ایون مسلم سے بھی شادی سے پہلے کانٹیکٹ کرنا میل اور فیمیل کا اسلام میں سب سے زیادہ بڑا گناہ بتایا گیا ہے. تو آپ ایک نان مسلم لڑکی کو پھنسائیں، اس سے دوستی کریں، کبھی کبھی نام بدل کر کے آپ ہندو بن کے دوستی کریں اور پھر اسے مجبور کریں کہ مسلمان ہو جائے. اور وہ ارے آپ تو خود ہی مسلمان نہیں جو آپ نے پہلے دوستی شادی سے پہلے اس سے دوستی کری ہے، سب کچھ کیا ہے. آپ کس اسلام کی بات کر رہے ہیں؟ کس مسلمان کی بات کر رہے ہیں؟ کس کنورژن کی بات کر رہے ہیں؟ تو یہ سب حرام ہے. لہٰذا مسلمان اس پہ خوش ہونا چھوڑ دیں، ناچنا چھوڑ دیں کہ اتنے ہندو مسلمان بن گئے. جو اگر مس لیڈ کر کے دھوکہ دے کر کے مسلمان بنایا گیا وہ بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا دھوکہ ہے. ہاں لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اگر کوئی پڑھ لکھ کر کے اسے یقین آتا ہے قرآن پڑھنے کے بعد کہ ہاں یہ دین اس کے لیے زیادہ سوٹ کرتا ہے، کسی دین کو برا تو نہیں کہنا چاہیے. جیسے اپنے کو آپ سپیریئر مانتے ہیں، دوسروں کو بھی رائٹ ہے کہ وہ اپنے دین کو اپنا سپیریئر مانتے ہیں، اسی لیے تو وہ اپنے دین پر ہیں. اگر آدمی اپنے دین کو سپیریئر نہ سمجھے دوسروں سے تو وہ تو چھوڑ دے گا اسے. تو کبھی کبھی یہ کہا جاتا ہے، کچھ RSS کے لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان تو اپنے دین کو سب سے اوپر مانتا ہے. ارے بھائی آپ بھی اپنے دین کو سب سے اوپر مانتے ہیں، تبھی تو آپ ہندو ہیں. اگر آپ اوپر نہیں مانیں گے تو آپ تو کنورٹ ہو جائیں گے 2 دن میں. تو وہ تو کرسچینٹی ہو یا یہودی ہو، جو بھی مذہب ہو، اس کے فالوورس ہم اپنے کو سب سے بہتر مانتے ہیں، سب سے اچھا راستہ، اس لیے تو اس ریلیجن پہ ہیں. تو اس میں ٹکراؤ کی بہت بڑی گنجائش نہیں ہے. اور اب ایک نئی اور چال چلی، جب اس سے پریشان ہو گیا کہ یہ تو رک نہیں رہا، تو اب سائیکولوجیکل مار دوسری ایک موومنٹ نیا شروع کیا ہے کہ اسلام سے میسو کنورژن ہو رہا ہے دوسرے ریلیجنس میں. اس سے بڑا جھوٹ ہو نہیں سکتا. کیوں کہ اگر کوئی انسان جو مسلمان ہے
وہ مسلمان نہیں رہ سکتا تو وہ دوسرے ریلیجن میں رہ ہی نہیں سکتا. جتنا لبرل ہمارے لحاظ سے، میں نہیں کہہ رہا ہوں دوسروں کے لحاظ سے، میں جو فیل کرتا ہوں، جو میں نے اسٹڈی کیا، کہ جتنی فلیکسیبلٹی، جتنی آسان ہے، ہمارے تو سیدھی بات ہے، صرف آل مائٹی اللہ گاڈ، دیر نو ون ادر دین اللہ، صرف ایک اللہ ہے سب کچھ. اس کے بعد جو اس نے میسیج بھیجا تھرو ان دا فارم آف قرآن، وہ ہماری ہولی بک ہے جو زندگی بھر ہمیں راستہ بتائے گی، جس نے ہر چیز کا سولوشن دیا. اور ہم دنیا میں کیسے رہیں، کس محبت پیار سے رہیں، غریب کے لیے کیا کریں، امیر کے لیے کیا کریں، جانوروں کے لیے ہمارا کیا ٹریٹمنٹ ہو، غیر مسلم کے ساتھ کیا محبت ہو، یہ ہمارے پروفٹ کی زندگی سے ملتا ہے. اور ہمارا دین کہتا ہے لیٹ ایوری بڈی نوز کہ اگر آپ کے پڑوس میں کوئی بھوکا ہے، ارسپیکٹ آف ہز کاسٹ اور ریلیجن، تو آپ کے لیے کھانا حرام ہے. آپ کے اوپر ذمہ داری دی کہ پڑوس میں، آس پاس میں یہ معلومات رکھیں، کوئی آدمی بھوکا تو نہیں سوتا ہے. تو آپ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ آر ایس ایس بی جے پی نے 10 سال تک صرف اینٹی مسلم دھرمانترن لا جہاد کے اوپر لوگوں کو، میجورٹی کمیونٹی کو دھوکہ دیا، جس کا نتیجہ اب لوگوں کی سمجھ میں آنے لگا کہ اٹ از نتھنگ بٹ ٹو گین پاور، کرسی قبضانا. اب لوگوں کی سمجھ میں آ رہا ہے کہ ان کے بچوں کو روزگار بھی چاہیے، انہیں ایجوکیشن بھی چاہیے، انہیں ہیلتھ بھی چاہیے. وہ تو اس سے نہیں ملے گی ہندو مسلم کر کے. اور مجھے افسوس ہوتا ہے، میں نے کئی گارڈ سے بات کری ہے، جو سیکورٹی گارڈز، ان کی سیلری جو ہے 7,000 سے 9,000 کے بیچ ہے، 12 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے. تو آپ ذرا غور تو کریے، 250 روپیہ پر ڈے یا 300 روپیہ پر ڈے کیسے وہ اپنی فیملی چلائے گا، اور 12 گھنٹے ڈیوٹی دے گا. دکانوں پہ بچے کام کرتے ہیں، ینگس 5,000 6,000 ہزار روپیہ دے رہے ہیں، صرف 5-7% ہے جنہیں 10-12 ہزار ملتا ہے. سوچیں ان کا کیا ہوگا. بی ٹیک اور ایم ٹیک کرنے کے بعد اور ایم بی اے کرنے کے بعد 15,000 سے 25,000 کا جاب مل رہا ہے، روزگار، اور وہ بھی سب کو نہیں. کیا ہوگا ان کا؟ گڑگاؤں میں یا نوئیڈا میں تو کمرہ ہی 10,000 میں ملتا ہے، پھر کھانا پینا بھی ہے. تو یہ لوگوں کے اب سمجھ میں آ رہی ہے. تو دھرمانترن یا لا جہاد کو آپ اتنا بڑا ایشو نہ بنائیں. اور ہم کہتے ہیں کہ اگر کوئی مسلمان لڑکا کسی لڑکی کو نام بدل کر کے، اپنا ہندو رکھ کر کے، دھوکہ دے کر کے پیار میں پھنسا کے، تو اسے پھانسی کی سزا دی جائے. بٹ بی آنیسٹ، یہ نہیں کہ ون وے، کہ اگر مسلمان لڑکا، مسلمان لڑکی ہندو لڑکے سے شادی کرے تو گھر واپسی ہے، مسلمان ہندو بن جائے تو گھر واپسی ہے، اور وائس ورثا جو دھرمانترن ہے. تو یہ نہیں چلنا چاہیے، یہ غلط ہے. ہر آدمی کو رائٹ ہے ریلیجن پریکٹس کرنے کا، لیکن یہ اپنی جگہ ہے کہ کسی کو آپ دھوکہ دے کر کے، لالچ دے کر کے اگر کنورٹ کرتے ہیں تو اس سے بڑا گناہ کوئی نہیں ہے. اینڈ دس از ناٹ اے پارٹ آف اسلام. بھول جائیے. آپ اپنے کو مسلمان، اچھا مسلمان بنا لیں تو وہی کافی ہے، آپ کو اوروں کی ضرورت نہیں. بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. یہی کہنا تھا. وہ پھر ایڈ کروں کہ ایک نیا شروع کیا کہ مسلمانوں کا تو کنورژن. آپ ڈیٹا لے لیجئے پوری دنیا کا، کہاں کنورژن ہو رہا. مسلمان کیسے جائے گا دوسرے ریلیجن میں؟ کوئی نہیں جا رہا ہے. سب سے زیادہ کرسچنز کنورٹ ہو رہے ہیں، چونکہ وہ پڑھے لکھے ہیں، انٹلیکچوئلس ہیں، ویسٹرن کنٹریز کے گورے، وہ پڑھ رہے ہیں اسلام کو، اینڈ دے آر کنورٹنگ، دے آر فرسٹریٹڈ ان دیئر لائف. تو یہ ہیٹریڈ زیادہ دن نہیں چلنے والی. اس سے ملک کی ترقی نہیں ہوگی، قوم کی ترقی نہیں ہوگی. ملک سب کا ہے، سب مل کر کے چلیں، ایک دوسرے کی عزت کریں، بھائی چارہ بنائے رکھیں، تبھی ملک سروائیو کرے گا. اس طرح سے نہیں چلے گا. صرف دھرمانترن، لا جہاد،
ہندو مسلمان پاکستان انڈیا وی آر آل بردرس، سب بھائی ہیں، مل جل کر کے چلے گا، سب کی حصے داری ہوگی. تھینک یو ویری مچ.